अस्सलाम वालेकुम। अंधेरा बढ़ रहा है और जादू के साए हमारे दहलीज तक पहुंच चुके हैं। आज हम एक ऐसा मौजू खोलेंगे जो जज्बाती तौर पर इंसान को तोड़ कर रख देता है। मोहब्बत का नाम निहाद जाल। जादूगरों ने मोहब्बत को हथियार बना लिया है। आज हम इंकशाफ करेंगे कि कैसे तस्वीर की मदद से नौजवानों और ख़वातीन को फंसाया जाता है। इससे पहले कि हम इस स्याह सफ़र में आगे बढ़ें, अगर आप इस सीरीज़ को पसंद कर रहे हैं और चाहते हैं कि सच्चाई के ये इंकशाफात आप तक पहुंचते रहें, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम इन अंधेरों का मुकाबला जारी रखें। मोहब्बत एक पाकीज़ा एहसास है, लेकिन जादूगरों ने इसे अपनी तिजारत बना लिया है। ये लोग मोहब्बत के जादू या वशीकरण के नाम पर लोगों से भारी रकम बटोरते हैं। हकीकत ये है कि ये मोहब्बत नहीं होती, ये इंसान के दिमाग पर एक तरह का सहर तारी करना होता है। वो जिन्नात को उस इंसान के पीछे लगा देते हैं ताकि वो उस शख्स के ख्वाबों में आने लगे। वो इंसान बिला वजह उस जादूगर के गाहक यानी कस्टमर की तरफ खींचा चला आता है, जिसे वो मोहब्बत समझता है, मगर दर हकीकत वो एक शैतानी कैद होती है। जादूगर तस्वीर का इस्तेमाल करते हैं। वो किसी भी लड़की या लड़के की तस्वीर लेकर उस पर तस्खीर कुलूब के नाम से शैतानी आमाल करते हैं। वो तस्वीर पर ख़ास किस्म के काले मंतर पढ़ते हैं और उसे नापाक अशिया के साथ मिलाकर एक पुतले में बंद कर देते हैं। जैसे जैसे वो तस्वीर को मरोड़ते या जलाते हैं, वैसे वैसे उस इंसान के दिमाग में शदीद बेचैनी पैदा होती है। ये इंसान को एक ऐसी कठपुतली बना देता है जो सिर्फ जादूगर के इशारे पर चलती है। इसके अलावा ख़वातीन और बच्चियों का इस्तेसाल का मतलब है कि नाजायज़ फ़ायदा उठाना, और ये सबसे ज़्यादा दिल दहलाने वाला पहलू है। जादूगर अक्सर ऐसी लड़कियों या बच्चियों की तस्वीरें हासिल करते हैं जो खामोश और जज्बाती होती हैं। वो उनके दिल में अपने घर वालों के ख़िलाफ़ नफ़रत और जादूगर के गाहक के लिए एक मसनूई कशिश पैदा करते हैं। वो लड़की ये नहीं समझ पाती कि ये उसका अपना दिल नहीं, बल्कि उस पर किया गया एक बैरूनी असर है। ये उनकी ज़िंदगी का सबसे तारीक मोड़ होता है। इसके अलावा अल्फाज का हथकंडा और ब्लैकमेलिंग। देखें, जादूगरों का सबसे बड़ा हथियार लफ्ज़ होते हैं। वो पहले आपसे बातें करके आपकी कमज़ोरियां जान लेते हैं, फिर आपकी तस्वीर का इस्तेमाल करके आपको ब्लैकमेल करना शुरू करते हैं। वो यकीन दिलाते हैं कि आपका महबूब आपके काबू में आ जाएगा, मगर याद रखें, जो जादू से हासिल किया जाए वो कभी मोहब्बत नहीं हो सकती। वो सिर्फ़ एक ग़ुलामी है जो जादूगर आपके हाथ में थमा देता है। आप में से जो भी इस वक्त ये वीडियो देख रहा है, क्या आपको कभी लगा है कि आपके साथ कुछ गैर मामूली हो रहा है? अगर इस सीरीज़ की बातें आपको सच लग रही हैं तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप आने वाली किस्तों में जादू की मज़ीद भयानक चेहरों को देख सकें। जादूगर आपके ज़ाती राज निकलवा कर आपको ज़िंदगी भर के लिए ग़ुलाम बना लेते हैं।
محتاط رہنا اب آپ کی مجبوری ہے۔ محبت کے نام پر دھندے کا بول۔ دیکھیں، یہ لوگ شہروں کے پوش علاقوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے بڑے بڑے بورڈ لگائے ہوتے ہیں، محبت میں کامیابی کی گارنٹی۔ یہ سب جھوٹ ہے، یہ لوگ صرف پیسے اور ہوس کے پجاری ہیں۔ جب ان کا کام نکل جاتا ہے تو وہ ان تصویروں کو قبرستانوں میں دفن کر دیتے ہیں یا کسی گندی نالی میں پھینک دیتے ہیں، جس سے اس متاثرہ انسان کا ذہنی توازن ہمیشہ کے لیے بگڑ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جسمانی اور ذہنی اثرات۔ محبت کے اس نام نہاد جادو کے اثرات جو ہیں وہ بہت گہرے ہوتے ہیں۔ متاثرہ شخص کو ہر وقت سر میں درد، بے چینی، رات کو نیند نہ آنا اور محبوب کی تصویریں خواب میں دیکھنا محسوس ہوتا ہے۔ وہ شخص اپنے اصل کاموں سے کٹ جاتا ہے اور صرف اسی کے بارے میں سوچتا رہتا ہے جس کے لیے جادو کیا گیا ہے۔ یہ عمل انسانی دماغ کی صلاحیتوں کو آہستہ آہستہ ختم کر دیتا ہے۔ جادو کی علامتیں کیسے پہچانیں گے؟ آپ کیسے جانیں کہ آپ کا کوئی اپنا اس جال میں پھنس چکا ہے؟ اگر آپ کا کوئی قریبی شخص اچانک چڑچڑا ہو جائے، گھر سے بھاگنے کی کوشش کرے یا کسی اجنبی کی تصاویر بار بار دیکھے، تو یہ خطرے کی گھنٹی ہے۔ ان کے کمرے یا بیگ کی تلاشی لیں، شاید آپ کو کوئی عجیب تعویذ یا ایسی تصویر مل جائے جس پر کچھ لکھا ہو۔ یہ علامت جادو کے اثر کی تصدیق کرتی ہے۔ اب آتے ہیں بچاؤ اور روحانی حفاظت پر۔ بچاؤ کا واحد راستہ اللہ کا ذکر ہے۔ اگر آپ کو شک ہو تو گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت چلائیں۔ اپنی تصویریں سوشل میڈیا پر شیئر کرنا بند کر دیں۔ یاد رکھیں، جادوگر صرف اسی وقت کامیاب ہوتے ہیں جب آپ اپنی حفاظت خود نہیں کرتے۔ کسی بھی ایسے شخص پر یقین نہ کریں جو آپ کو تعویذ دینے کا وعدہ کرے یا دعویٰ کرے۔ اب سوال آتا ہے کہ کیا آپ خود کو آزاد کروا سکتے ہیں؟ دیکھیں، جی ہاں، اس کا جواب ہے بالکل جی ہاں۔ جب آپ کو وہ جادوئی چیز مل جاتی ہے، یعنی اگر تعویذ ہے یا کچھ بھی ہے، تو اسے تلف کر دیں، یعنی جلا دیں یا پانی میں بہا دیں۔ لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کریں۔ جب تک آپ کا ایمان مضبوط ہے، جادوگروں کی یہ چھوٹی سی طاقت آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ خود کو تنہا نہ چھوڑیں، اپنے گھر والوں سے بات کریں۔ آج ہم نے وہ جال پہ نقاب کیا ہے جس میں ہزاروں نوجوان پھنسے ہوئے ہیں، لیکن یہ تو صرف شروعات ہے۔ اگلی قسط میں ہم بات کریں گے کہ جادوگروں کے یہ خفیہ اڈے کہاں ہیں اور کون سے بڑے لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر لیں تاکہ اگلی قسط کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ اندھیرا بڑھ رہا ہے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔